खोखर बरादरान से इजहार यकजहती के लिए नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज खोखर पैलेस जौहर टाउन पहुंच चुकी हैं, जिसके मनाजिर अपनी स्क्रीन पर आप बराह रास्त मुलाहिजा कर सकते हैं। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज खोखर बरादरान से इजहार यकजहती के लिए जौहर टाउन पहुंच चुकी हैं खोखर पैलेस पर। और आपको बताएं कि MNA मलिक अफजल खोखर और MPA सैफ अल मलूक खोखर, लीगी रहनुमा इरफान शफी खोखर, फैसल सैफ खोखर समेत दीगर भी इस मौके पर मौजूद हैं। और इस हवाले से आपको बताते चलें कि नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज इस वक्त जौहर टाउन पहुंच चुकी है, जहां पर वो खोखर बरादरान से इजहार यकजहती के लिए पहुंची हैं और इस वक्त ये मुलाकात जारी है, जिसके बराह रास्त मनाजिर 342 की स्क्रीन पर आप मुलाहिजा कर सकते हैं। एक्सक्लूसिवली ये मनाजिर 342 की स्क्रीन पर आप मुलाहिजा कर सकते हैं। खोखर बरादरान से इजहार यकजहती के लिए नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज खोखर पैलेस जौहर टाउन पहुंच गई। वर्करों को मुतमईन तहम्मुल में रहने की दरख्वास्त कर रहे थे, ऐलान कर रहे थे कुछ नहीं करना। फिर एक नया ट्रेंड लिया कि खाना इनके लिए हमारे मेहमान हैं, 4 दिन बिछा खाना दे दो। मतलब माहौल को चेंज किया, कानून को हाथ में ना लिया। जो ये चाहते थे, ये जो गवर्नमेंट चाहती थी कोई नुकसान हो, कि हम कोई नया ट्रेंड देना चाहते, नुकसान चाहते थे, ये तो ऑपरेशन करने नहीं है। ये तो नया इनका प्रोग्राम था, कोई कत्ल गारत का इनका प्रोग्राम था। आधे किलोमीटर तक इलाके से था, आधे किलोमीटर तक खोखरा से डरते हैं, मुस्लिम लीग नून से भी डरते हैं, खोखर से भी डरते हैं। अब तो अल्लाह की ज़ात के बाद अल्लाह तो नहीं डरते, आप हम तो अल्लाह की ज़ात माफ़ी मांगेंगे तो आप तो वो आपसे डरते हैं। हकीकत है नहीं, लेकिन ये कमजोरी की निशानी है। कमजोरी की निशानी है। मेरा फर्ज है कि नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरा फर्ज है कि मेरे इतने जो लोग हैं जहाँ पर भी कहीं देखिए, मुझे इसमें कोई शक ही नहीं है कि क्यों उन्होंने इंतकाम करना चाहा। वरना अगर यहाँ पर इंसाफ होता तो सबसे पहले बनी गाला धोखे से उसको रेगुलराइज करा दिया, अपना ऑफिस इस्तेमाल करके। तो मैं समझती हूँ ये सारा। इन्हों को भी बताया मैं कि मियाँ साहब से हमारे लीडर तो हैं, हमारे घर के बुजुर्ग हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हमें उनसे इश्क है अल्लाह के फजल से। अच्छा, मुझे मियाँ साहब ने कल फ़ोन किया, मुझे कहने लगे कि आप जा रही हैं उनकी घर में। मैं जा रही हूँ 1-2 दिन में, बैठ के तो मैं कल ही जी कहाँ कल ही ऐसे क्या ट्रेनें आई थी, मशीनरी क्या होगा, 8 घंटे लगातार। खोखर पैलेस के मनाजिर जौहर टाउन में आप देख रहे हैं, जहां पर नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज पहुंची हैं और MPA सैफ अल मलूक खोखर उनको तमाम तर जो वाक़या पेश आया उसके हवाले से ब्रीफ कर रहे हैं। उनकी जानिब से बताया गया कि उन्होंने ये नया ट्रेंड मुतारिफ कराया है कि जितने भी वहाँ पर कार्रवाई करने के लिए एहलकार पहुँचे थे उनको खाना खिलाया गया। और उन्होंने ये भी बताया कि कारकुनान को ये वाज़ेह हिदायत जारी की गई कि किसी किस्म की भी इश्तियाल अंगेज़ी से बाज रहें और किसी भी किस्म की बदअमनी या बदनज़मी का मुज़ाहरा ना किया जाए। और ये बराह रास्त मनाज़िर 342 की स्क्रीन पर आपने मुलाहिज़ा किए। मुलाकात में जो गुफ्तगू हुई वो भी आपने एक्सक्लूसिवली 342 पर सुन रहे हैं। और इस हवाले से सैफ अल मलूक खोखर की जानिब से नायब सदर मुस्लिम लीग नून को ब्रीफ किया जा रहा है। जो जुल्म करते हैं वो अपनी जान पे करते हैं, किसी को नहीं करते। खोखर पैलेस के ये मनाजिर अपनी स्क्रीन पर आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं, जहां पर नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज इस वक्त सैफ अल मलूक खोखर से मुलाकात कर रही हैं, बातचीत कर रही हैं। और MPA सैफ अल मलूक खोखर तमाम तर जो वक़ुआ पेश आया, जिस तरह से कार्रवाई की गई, उस हवाले से मरीम नवाज को ब्रीफ कर रहे हैं और तमाम तर वाक़े की तफसीलात मरीम नवाज को वो फराहम कर रहे हैं। अब से कुछ देर कबल के मनाजिर हैं जो कि अपनी स्क्रीन पर आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं, जब मरीम नवाज यहाँ पर पहुँची और इस हवाले से MPA सैफ अल मलूक खोखर ने उनका इस्तकबाल किया। और इस वक्त भी मुलाकात जारी है, जिसमें तमाम तर कार्रवाई के हवाले से मरीम नवाज को ब्रीफ किया जा रहा है। MPA सैफ अल मलूक खोखर ने तमाम तर कार्रवाई के हवाले से बताया, जबकि साथ ही साथ ये भी बताया कि तमाम तर कारकुनान को ये हिदायत जारी की कि वो बदअमनी और किसी भी किस्म की इश्तियाल अंगेज़ी से बाज रहें और ताउन करें। और उनका ये भी कहना था कि कानून को अपने हाथों में हमने नहीं लिया और कानून की पासदारी के लिए हमने अमन का मुज़ाहरा किया, तहम्मुल का मुज़ाहरा किया। ये ब्रीफिंग दी गई है MPA सैफ अल मलूक खोखर की जानिब से नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज को, जो कि अब से कुछ देर कबल जौहर टाउन में खोखर बरादरान से इज़हार यकजहती के लिए यहाँ पर पहुँची हैं।
اور انہوں نے حوصلہ بھی بڑھایا ہے سیف الملوک کھوکھر کا، جبکہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ نواز شریف کی جانب سے ان کا پیغام جو ہے مریم نواز کی جانب سے وہ سیف الملوک کھوکھر کے لیے ان کو پہنچایا گیا ہے۔ ساری ساتھ آپ کو یہ بتائیں کہ ملاقات اس وقت جاری ہے اور اس ملاقات کے مناظر سری 42 کی سکرینز پر آپ نے براہ راست ملاحظہ کیے جب وہ یہاں پر پہنچی ہیں مریم نواز، اور اس وقت بھی یہ ملاقات جاری ہے۔ اس ملاقات میں دیگر جو اہم لیگی اراکین ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں، لیگی قیادت بھی موجود ہے، کھوکھر برادران بھی یہاں پر موجود ہیں، اور اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ کھوکھر برادران کی جانب سے بریف کیا جا رہا ہے مریم نواز کو تمام تر جو کارروائی کی گئی، اور اس حوالے سے سیف الملوک کھوکھر کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ انتقامی کارروائی ہے، حکومت کی جانب سے یہ موقف اپنایا جا رہا ہے ایم پی اے سیف الملوک کھوکھر کی جانب سے۔ یہ ملاقات اس وقت بھی جاری ہے جس میں نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کو بریف کیا جا رہا ہے، اور مریم نواز سب سے کچھ دیر قبل پہنچی ہیں کھوکھر پیلس جوہر ٹاؤن میں، جہاں پر وہ اظہار یکجہتی کر رہی ہیں کھوکھر برادران کے ساتھ۔ اب سے کچھ جو یہ واقعہ پیش آیا، جس واقعے کے بعد یہ کارروائی کی گئی، جس میں کھوکھر پیلس کی مختلف جو مکان ہیں اور جو پلازا ہے جس کو گرایا گیا، اس کارروائی کے حوالے سے سیف الملوک کھوکھر کی جانب سے نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کو بریف کیا جا رہا ہے۔ یہ مناظر اپنی سکرینز پر آپ ملاحظہ کر رہے ہیں جہاں پر نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز اس وقت سیف الملوک کھوکھر سے ملاقات کر رہی ہیں، بات چیت کر رہی ہیں، اور ایم پی اے سیف الملوک کھوکھر تمام تر جو وقوع پیش آیا، جس طرح سے کارروائی کی گئی، اس حوالے سے مریم نواز کو بریف کر رہے ہیں اور تمام تر واقعے کی تفصیلات مریم نواز کو وہ فراہم کر رہے ہیں۔ اب سے کچھ دیر قبل کے مناظر ہیں جو کہ اپنی سکرینز پر آپ ملاحظہ کر رہے ہیں جب مریم نواز یہاں پر پہنچی، اور اس حوالے سے ایم پی اے سیف الملوک کھوکھر نے ان کا استقبال کیا، اور اس وقت بھی ملاقات جاری ہے جس میں تمام تر کارروائی کے حوالے سے مریم نواز کو بریف کیا جا رہا ہے۔ ایم پی اے سیف الملوک کھوکھر نے تمام تر کارروائی کے حوالے سے بتایا، جبکہ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتایا کہ تمام تر کارکنان کو یہ ہدایت جاری کی کہ وہ بدامنی اور کسی بھی قسم کی اشتعال انگیزی سے باز رہیں اور تعاون کریں، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ قانون کو اپنے ہاتھوں میں ہم نے نہیں لیا اور قانون کی پاسداری کے لیے ہم نے امن کا مظاہرہ کیا، تحمل کا مظاہرہ کیا۔ یہ بریفنگ دی گئی ہے ایم پی اے سیف الملوک کھوکھر کی جانب سے نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کو، جو کہ اب سے کچھ دیر قبل جوہر ٹاؤن میں کھوکھر برادران سے اظہار یکجہتی کے لیے یہاں پر پہنچی ہیں، اور انہوں نے حوصلہ بھی بڑھایا ہے سیف الملوک کھوکھر کا، جبکہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ نواز شریف کی جانب سے ان کا پیغام جو ہے مریم نواز کی جانب سے وہ سیف الملوک کھوکھر کے لیے ان کو پہنچایا گیا ہے۔ ساری ساتھ آپ کو یہ بتائیں کہ ملاقات اس وقت جاری ہے اور اس ملاقات کے مناظر سری 42 کی سکرینز پر آپ نے براہ راست ملاحظہ کیے جب وہ یہاں پر پہنچی ہیں مریم نواز، اور اس وقت بھی یہ ملاقات جاری ہے۔ اس ملاقات میں دیگر جو اہم لیگی اراکین ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں، لیگی قیادت بھی موجود ہے، کھوکھر برادران بھی یہاں پر موجود ہیں، اور اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ کھوکھر برادران کی جانب سے بریف کیا جا رہا ہے مریم نواز کو تمام تر جو کارروائی کی گئی، اور اس حوالے سے سیف الملوک کھوکھر کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ انتقامی کارروائی ہے، حکومت کی جانب سے یہ موقف اپنایا جا رہا ہے ایم پی اے سیف الملوک کھوکھر کی جانب سے۔ یہ ملاقات اس وقت بھی جاری ہے جس میں نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کو بریف کیا جا رہا ہے، اور مریم نواز سب سے کچھ دیر قبل پہنچی ہیں کھوکھر پیلس جوہر ٹاؤن میں، جہاں پر وہ اظہار یکجہتی کر رہی ہیں کھوکھر برادران کے ساتھ۔ اب سے کچھ جو یہ واقعہ پیش آیا، جس واقعے کے بعد یہ کارروائی کی گئی، جس میں کھوکھر پیلس کی مختلف جو مکان ہیں اور جو پلازا ہے جس کو گرایا گیا، اس کارروائی کے حوالے سے سیف الملوک کھوکھر کی جانب سے نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کو بریف کیا جا رہا ہے۔